नहमदहु नसल्ली अला रसूलिहि करीम अम्मा बाद औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। कैसे हो आप सब? मैं खैरियत से हूँ। उम्मीद करती हूँ कि आप सभी खैर खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला आप सबको जहाँ भी रखे हंसता मुस्कुराता रखे। अल्लाह ताला अपने हिफ्ज़ो आमान में रखे। अल्लाह ताला आप सबकी जायज़ ख्वाहिशात को पूरी करे। अल्लाह ताला से मैं दुआ करती हूँ कि अल्लाह ताला हम सबको नेक रास्ते पर चलने की तौफीक अता फ़रमाए। अल्लाह ताला हम सबको ईमान कामिल नसीब फ़रमाए। अल्लाह ताला हमको अब दीन के काम ले, हम सबके घर वालों से दीन का काम ले। अल्लाह ताला हम सबकी जायज़ ख्वाहिशात को पूरी करे। ये अल्लाह ताला हम सबको पढ़ने लिखने से ज़्यादा उस पर अमल करने की तौफीक अता फ़रमाए। अल्लाह पाक हम सबकी दुआ कबूल फरमाए, आमीन। नाज़रीन, मैं कुरान पाक के सूरह बकरा से आगे का तर्जुमा पढ़ूँगी और तर्जुमा ये है। ए याकूब, अल्लाह के नाम से शुरू जो नहायत मेहरबान रहम वाला है। ए याकूब की औलाद, याद करो मेरा वो एहसान जो मैंने तुम पर किया, और मेरा अहद पूरा करो, मैं तुम्हारा अहद पूरा करूँगा। और ख़ास मेरा ही डर रखो और ईमान लाओ उस पर जो मैंने उतारा, उसकी तस्दीक करता हूँ जो हम तुम्हारे साथ है, और सबसे पहले उसके मुनकिर बनो और मेरी आयतों के बदले थोड़े दाम न लो, और मुझी से डरो और हक़ से बातिल को न मिलाओ, और दीदा व दानिस्ता हक़ न छुपाओ, और नमाज कायम रखो और ज़कात दो, और रुकू करने वालों के साथ रुकू करो। क्या लोगों को भलाई का हुक्म देते हो और अपनी जानों को भूलते हो? हालांकि तुम किताब पढ़ते हो, तो क्या तुम्हें अकल नहीं? और सब्र और तुम्हारे से मदद चाहो, और सब्र और नमाज से मदद चाहो, और बेशक नमाज ज़रूर भारी है, मगर उन पर नहीं जो दिल से मेरे तरफ झुकते हैं, जिन्हें यकीन है कि उन्हें अपने रब से मिलना है और उसी की तरफ फिरना है। ए औलाद याकूब, याद करो मेरा वो एहसान जो मैंने तुम पर किया, और ये कि उस सारे ज़माना पर तुम्हें बड़ाई दी। और डरो उस दिन से जिस दिन कोई जान दूसरे का बदला न हो सकेगी, और न काफिर के लिए कोई सिफारिश मानी जाए, और न कुछ लेकर उसकी जान छोड़ी जाए, और न उसकी मदद हो। और याद करो जब हमने तुमको फ़िरौन वालों से निजात बख्शी कि तुम पर बड़ा अजाब करते थे, तुम्हारे बेटों को ज़बह करते और तुम्हारी बेटियों को ज़िंदा रखते, और उसमें तुम्हारे रब की तरफ से बड़ी बला थी या बड़ा इनाम। और जब हमने तुम्हारे लिए दरिया फाड़ दिया तो तुम्हें बचा लिया, और फ़िरौन वालों को तुम्हारी आँखों के सामने डुबो दिया। और जब हमने मूसा से 40 रात का वादा फरमाया, या फिर उसके पीछे तुमने बछड़े की पूजा शुरू कर दी और तुम जालिम थे, फिर उसके बाद हमने तुम्हें माफ़ी दी कि कहे तुम एहसान मानो। और जब हमने मूसा को किताब अता की और हक़ व बातिल में तमीज़ कर देना की कही, तुम राह पर आओ। और जब मूसा ने अपनी कौम से कहा, ए मेरे कौम, तुमने बछड़ा बनाकर अपनी जानों पर जुल्म किया, तो अपने पैदा करने वाले की तरफ रुजू लाओ। तो आपस में एक दूसरे को कत्ल करो
یہ تمہارے پیدا کرنے والے کے نزدیک تمہارے لیے بہتر ہے، تو اس نے تمہاری توبہ قبول کی، بے شک وہی ہے بہت توبہ قبول کرنے والا مہربان۔ اور جب تم نے کہا اے موسیٰ ہم ہرگز تمہارا یقین نہ لائیں گے جب تک علانیہ خدا کو نہ دیکھ لیں، تو تمہیں کرک نے آ لیا اور تم دیکھ رہے تھے، پھر میرے پیچھے ہم نے تمہیں زندہ کیا کہ کہیں تم احسان مانو، اور ہم نے اوبر کو تمہارا سائبان کیا اور تم پر منہ اور سلوہ اتارا، کھاؤ ہماری دی ہوئی ستھری چیزیں، اور انہوں نے کچھ ہمارا نہ بگاڑا، ہاں اپنی ہی جانوں کو بگاڑ کرتے تھے۔ اور جب ہم نے فرمایا اس بستی میں جاؤ، پھر اس میں جہاں چاہو بے روک ٹوک کھاؤ اور دروازہ میں سجدہ کرتے داخل ہو، اور کہو ہمارے گناہ معاف ہو، ہم تمہاری خطائیں بخش دیں گے، اور قریب ہے کہ نیکی والوں کو اور زیادہ دے، تو ظالموں نے اور بات بدل دی جو فرمائی گئی تھی اس کے سوا، تو ہم نے آسمان سے ان پر عذاب اتارا بدلہ ان کے بے حکمی کا۔ اور جب موسیٰ نے اپنی قوم کے لیے پانی مانگا تو ہم نے فرمایا اس پتھر پر اپنا عصا مارو، فوراً اس میں سے 12 چشمے بہہ نکلے۔ ہر گروہ نے اپنا گھاٹ پہچان لیا، کھاؤ اور پیو خدا کا دیا، اور زمین میں فساد اٹھاتے نہ پھرو۔ اور جب تم نے کہا اے میرے موسیٰ ہم سے تو ایک کھانے پر ہرگز صبر نہ ہوگا، تو آپ نے اپنے رب سے دعا کیجیے کہ زمین کی اگائی ہوئی چیزیں ہمارے لیے نکالے، کچھ ساگ اور ککڑی اور گیہوں اور مسور اور پیاز۔ فرمایا کیا ادنیٰ چیز کو بہتر کے بدلے مانگتے ہو؟ اچھا مصر یا کسی شہر میں اترو، وہاں تمہیں ملے گا جو تم نے مانگا۔ اور ان پر مقرر کر دی گئی خواری اور تداری، اور خدا کے غضب میں لوٹے۔ یہ بدلہ تھا اس کا کہ وہ اللہ کے آیتوں کا انکار کرتے اور انبیاء کو ناحق شہید کرتے۔ یہ بدلہ تھا ان کے نافرمانیوں اور حد سے بڑھنے کا۔ بے شک ایمان والے نیز یہودیوں اور نصرانیوں اور ستارہ پرستوں میں سے وہ کہ جس دل سے اللہ اور پچھلے دن پر ایمان لائے اور نیک کام کرے، ان کا ثواب ان کے رب کے پاس ہے، اور نہ انہیں کچھ اندیشہ ہو اور نہ کچھ غم۔ اور جب ہم نے تم سے عہد لیا اور تم پر طور کو اونچا کیا، تو جو کچھ تم کو دیتے ہیں روزے اور اس کے مضمون یاد کرو، اس امید پر کہ تمہیں پرہیزگاری ملے۔ پھر اس کے بعد تم پھر گئے، پھر تو اگر اللہ کا فضل اور اس کی رحمت تم پر نہ ہوتی تو تم ٹوٹے والوں میں ہو جاتے۔ اور بے شک ضرور تمہیں معلوم ہے تم میں کہ وہ جنہوں نے ہفتہ میں سرکشی کی، تو ہم نے ان سے فرمایا کہ ہو جاؤ بندر دھتکارتے ہوئے، تو ہم نے اس بستی کا ایک واقعہ اس کے آگے اور پیچھے والوں کے لیے عبرت کر دیا اور پرہیزگاروں کے لیے نصیحت۔ اور جب موسیٰ نے اپنی قوم سے فرمایا خدا تمہیں حکم دیتا ہے کہ ایک گائے ذبح کرو، بولے کہ آپ ہمیں مسخرہ بناتے ہیں۔ فرمایا خدا کی پناہ کہ میں جاہلوں سے ہوں۔ بولے اپنے رب سے دعا کیجیے کہ وہ ہمیں بتا دے گا۔ کیسی کہا وہ فرماتا ہے کہ وہ ایک گائے ہے، نہ بوڑھی اور نہ ادھیری، بلکہ اس دونوں کے بیچ میں، تو کرو جس کا تمہیں حکم ہوتا ہے۔ بولے اپنے رب سے دعا کیجیے ہمیں بتا دے اس کا رنگ کیا ہی۔ کہا وہ فرماتا ہے وہ ایک پیلی گائے ہے جس کی رنگت
डेढ़ हाथी देखने वालों को खुश देती। बोले अपने रब से दुआ कीजिए कि हमारे लिए साफ बयान कर दे वो गाय कैसी है। बेशक गायों में हमको सुबह पड़ गया और अल्लाह चाहे तो हम राह पाएंगे। कहा वह फरमाते हैं कि वह एक गाय है जिसे खिदमत नहीं ली जाती कि ज़मीन जोते और न खेती को पानी दे, बेऐब है जिसमें कोई दाग नहीं। बोले अब आप ठीक बात लाए तो उसे ज़बह किया और ज़बह करते मालूम न होते थे। मैंने ये सूरह बकरा का तर्जुमा पढ़ा। नाजरीन आप लोग सुने और पढ़ने से ज़्यादा अल्लाह पाक हम लोगों से दीन का काम ले और पढ़ने लिखने से ज़्यादा अमल करने की तौफीक अता फरमाए। अल्लाह ताला हम सब लोग को सच्चा नमाजी बना दे। अल्लाह ताला फ़िलिस्तीन के लोगों को गैब से मदद करें। अल्लाह ताला हम सब की दुआ कबूल करे। आखिर दना अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। आमीन सुम्मा आमीन।